बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। क्या हाल है मेरे अजीज़ बहन भाइयों। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे इंशाअल्लाह। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज मैं आपको बताऊँगी रिज़्क़ के 16 दरवाज़े कैसे खुलते हैं। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, हज़रत उन्स रज़ी अल्लाह बयान करते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में 2 भाई थे। इनमें से एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, जबकि दूसरा कारोबार किया करता था। कारोबार करने वाले ने अपने भाई की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शायद कि तुम्हें इसी वजह से रिज़्क़ दिया जाता है। अल्लाह ताला ने रिज़्क़ के 16 दरवाज़े मुकर्रर किए हैं और इसकी चाबियां भी बनाई हैं। जिसने ये चाबियां हासिल कर ली वो कभी तंगदस्त नहीं रहेगा। पहला दरवाज़ा नमाज है। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, इनके रिज़्क़ से बरकत उठा दी जाती है। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, वो पैसा होने के बावजूद भी परेशान रहते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज असर जाती रही, गोया इसका कारोबार और माल लुट गया। बुखारी शरीफ में है ये। दूसरा दरवाज़ा इस्तिग़फ़ार है। जो इंसान ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करता है, तौबा करता है, इसके रिज़्क़ में इजाफ़ा हो जाता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप भी कोशिश किया करें कि इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। जितना आप इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र करेंगे, अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ में उतना ही ज़्यादा इजाफ़ा करेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रिवायत करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इस्तिग़फ़ार को लाज़िम कर लिया तो अल्लाह ताला इसे हर गम और हर तकलीफ़ से निजात देगा और हर तंगी से निकालने का रास्ता पैदा फरमाएगा। उस शख्स को उस जगह से रिज़्क़ अता करेगा जहाँ से इसके ज़िन्नो गुमान में भी नहीं होगा। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, तीसरा दरवाज़ा सदका है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम अल्लाह की राह में जो खर्च करोगे, अल्लाह इसका बदला दे कर रहेगा। इंसान जितना दूसरों पर खर्च करेगा, अल्लाह इसे 10 गुना अता करेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बलाल से फरमाया, ए बलाल, खर्च करो और अर्श वाले से अफलास का खौफ ना करो। मुश्कात 1885 में है इसका जिक्र। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, चौथा दरवाज़ा जो है वो तकवा इख्तियार करना है। जो लोग गुनाहों से दूर रहते हैं, अल्लाह ताला इनके लिए आसमान से रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देता है। सुभान अल्लाह। पांचवा दरवाज़ा कसरत नफली इबादत। जो लोग ज़्यादा से ज़्यादा नफली इबादत करते हैं, अल्लाह इन पर तंगदस्ती के दरवाज़े बंद कर देते हैं। अल्लाह कहता है, अगर तू इबादत कसरत के साथ नहीं करेगा तो मैं तुझे दुनिया के कामों में उलझा दूंगा। लोग सुन्नतों और फ़र्ज़ों पर ही तवज्जो देते हैं, नफली इबादत को छोड़ देते हैं, जिससे रिज़्क़ की कमी होती है। छठा दरवाज़ा हज और उम्रे की कसरत करना। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप हज और उम्रा करो, क्योंकि ये फ़िक्र और गमों को और गुनाहों को इस तरह दूर कर देता है जिस तरह भट्टी लोहे, सोने और चांदी के मैल कचैल को दूर कर देती है। हज मकबूल का बदला सिर्फ जन्नत है।
تو میرے عزیز بہن بھائیوں، 7واں دروازہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک سے پیش آنا، ایسے رشتہ داروں سے بھی ملتے رہنا جو آپ سے قطع تعلق ہوں۔ تو 8واں دروازہ کمزوروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، غریبوں کے غم بانٹنا، مشکل میں کام آنا اللہ کو بہت ہی پسند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندوں کو ان کے کمزوروں کی وجہ سے رزق ملتا ہے اور ان کی مدد کی جاتی ہے۔ حضرت ابو دردہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ میری رضا اپنے کمزوروں کے اندر تلاش کرو، کیونکہ تمہیں کمزوروں کی وجہ سے رزق ملتا ہے اور تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ 9واں دروازہ اللہ پر توکل ہے۔ جو شخص یہ یقین رکھے گا کہ صرف اور صرف اللہ دے گا تو اسے اللہ ضرور دے گا، اور جو شک کرے گا وہ پریشان ہی رہے گا۔ حضرت عمر ابن خطاب نے فرمایا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد ہے، اگر تم حسن خوابی کے ساتھ اللہ پر توکل کرو تو تمہیں اس طرح رزق دیا جائے گا جس طرح پرندوں کو رزق دیا جاتا ہے۔ وہ صبح کے وقت خالی پیٹ جاتے ہیں اور شام کے وقت آسودہ ہو کر لوٹتے ہیں۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، 10واں دروازہ شکر ادا کرنا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا رزق میں برکت کا ایک بہت بڑا ذریعہ شکر ہے، جس سے سورۃ ابراہیم میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو وہ تمہیں اور زیادہ عطا کرے گا، اور اگر تم شکر نہیں کرو گے یعنی کفر ان نعمت کرو گے تو پھر میرا عذاب بہت سخت ہے۔ 11واں دروازہ ہے گھر میں مسکرا کر داخل ہونا۔ مسکرا کر داخل ہونا سنت بھی ہے۔ حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ رزق بڑھا دوں گا جو شخص گھر میں داخل ہو کر مسکرائے گا اور گھر میں داخل ہو کر السلام علیکم کہے گا۔ 12واں دروازہ گرا پڑا لقمہ کھا لینا۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جس وقت تمہارا کوئی لقمہ گر پڑے تو اٹھا لو اور اس کو کھا لو، نہ کہ اس کو شیطان کے واسطے چھوڑ دو۔ فرمایا، جو کھانا کھاتے وقت دسترخوان سے گری ہوئی چیز کو کھائے ہمیشہ رزق کی فراغی میں رہتا ہے۔ یہ طب نبوی بھی ہے۔ 13واں دروازہ ہر وقت باوضو رہنا۔ جو شخص ہر وقت نیک نیتی کے ساتھ باوضو رہے گا تو اس کے رزق میں کمی نہیں ہوتی۔ 14واں دروازہ چاشت کی نماز پڑھنا، جس سے رزق میں برکت بڑھتی ہے۔ حدیث میں ہے، چاشت کی نماز رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے۔ 15واں دروازہ روزانہ سورۃ واقعہ پڑھنا، اس سے رزق میں کافی اضافہ ہوتا ہے۔ 16واں دروازہ اللہ سے دعا مانگنا۔ جو شخص جتنا صدقے دل سے اللہ سے دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہت دیتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ 99 بیماریوں کی دعا ہے جن میں سے کم درجہ کی بیماری فکر و غم ہے۔ اگر لا حول ولا قوت الا باللہ کے ساتھ استغفار پڑھ لو تو اللہ تعالیٰ اسے 70 بلاؤں سے دور فرمائے گا، جن میں سے سب سے کم درجہ کی بلا فکر ہے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، یہ تھے رزق کے 16 دروازے جس کا میں نے آپ کو ذکر کیا ہے، بیان کیا ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو ایسا بنا دے جیسے اللہ پاک کو ہم پسند آ جائے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، میں امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے گی۔ اچھی لگے تو پلیز شیئر کیجیے گا۔ ویسے بھی اسلام اور دین کی بات کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے، آپ بھی اس میں شامل ہو جائیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔